बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 6 अगस्त आ गई, लेकिन बात 5 अगस्त की ही हो रही है। 5 अगस्त को अब पाकिस्तानी तारीख में कभी नहीं भुलाया जा सकता। पाकिस्तान में सियासी मज़ामत और स्ट्रगल की कहानी हमेशा याद रखी जाएगी। सबको हैरान कर डाला है तहरीक इंसाफ ने, और जिस तरह इमरान खान ने कहा था कि तहरीक को मैं खुद लीड करूंगा, जेल के अंदर से कहा जा रहा था कैसे इमरान खान लीड करेंगे, क्या होगा, हम नहीं छोड़ेंगे। राना सनाउल्लाह ने कहा कि जी जिसको भी ये पैगाम भेजेंगे उनको भी गिरफ्तार किया जाएगा। अब प्लानिंग तो बहुत की गई थी कि किसी भी सड़क पर कहीं भी कोई नजर आएगा उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, पकड़ लिया जाएगा। लेकिन आप ये देखें कि इस वक्त हुकूमत सख्ते में नजर आ रही है, परेशान नजर आ रही है। ये हो क्या गया है? अच्छा, कई जगहों पर जिस तरह की बातें डिस्कस हुई हैं, लाजवाब हो चुकी हुकूमत। आप देखें, वरना होता था, कुछ भी होता था, तहरीक इंसाफ की तरफ से ऐलान होना, कोई किसी किस्म का एहतजाज, तो एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंसिस का सिलसिला शुरू हो जाता था। अगले दिन पहले एक वजीर आ रहा है, फिर दूसरा, फिर तीसरा। अभी तक सांप सूंघ गया इनको समझ नहीं आ रही जवाब क्या दें, क्योंकि ये बिल्कुल पुरअमन लोग थे, पूरी तरह से पुरअमन लोग। कोई इन्होंने कहीं कोई गमला नहीं तोड़ा, कोई पत्ता नहीं टूटा, कुछ नहीं किया ऐसा। हाँ, हुकूमत की तरफ से फस्तायत थी, जबर था, तशद्दुद था। अब तज्जियाकारों के तज्जिये बदलना शुरू हो गए हैं कि अगर तहरीक इंसाफ इसी तरह से एहतजाज जारी रखती है, पुरअमन एहतजाज, जहां कोई जरूरत नहीं है इस्लामाबाद में जाने की और धरना देने की और हल्ला बोलने की, आ रहे हैं और पुलिस जनाब वहां नाके लगाकर खड़ी है और आंसू गैस की शेलिंग और कंटेनर हैं वो हटाने हैं, जाना है, बैठना है। नहीं, ये उससे भी ज्यादा कामयाब स्ट्रेटजी है कि अपने अपने इलाके में निकलें और बताएं कि हम निकल सकते हैं, हम इस निज़ाम को मंजूर नहीं कर रहे। तो जब आप बताएंगे नहीं कि कहां पर आपने इकट्ठे होना है, जिस तरह तलाल चौधरी चीख रहे थे कि जी हमने तो कहा, रात को हम इनको फोन करते रहे, इन्होंने फोन ही नहीं उठाया कि बताएं आपने एहतजाज कहां करना है, हम सिक्योरिटी फराम करते हैं। भाई, आपने तो मेन जगहों पर जहां जहां आपको रिपोर्ट्स थी कि यहां इकट्ठे होना है, जिस तरह ऐवान अदल, वहां वकला थे और वकला चुके सड़क पर उस तरह नहीं आए, कोई उन्होंने आकर आगे बढ़ने का नहीं सोचा, वहीं पर रहकर उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। तो जहां जहां आप जिस इलाके में हैं वहां पर रैली की सूरत में फ्लैश एहतजाज करना, ये बड़ी कामयाब स्ट्रेटजी है और पूरे मुल्क में निकले हैं, पूरे मुल्क में। अब हुकूमत को यह अंदाजा था कि खैबर पख्तूनख्वा में निकलेंगे, वहां तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट है, हम ये प्रोपेगेंडा कर लेंगे, देखिए जी खैबर पख्तूनख्वा में निकले हैं, बस ऐसी ही है, कोई ज्यादा लोग नहीं निकले। खैबर पख्तूनख्वा में तो शहर में लोग निकले ही, मगर पूरे मुल्क में लोग निकले, बड़ी तादाद में निकले। और इससे अब हुकूमत बुखला गई है, परेशान है कि हम क्या करेंगे। अब गिरफ्तारियां तो की, लेकिन क्या कहें, सबके पास सबूत हैं, कोई किसी ने कुछ किया ही नहीं, क्या डालेंगे। अब जो पर्चे पहले ही 4 तारीख को 5 अगस्त के पर्चे देना शुरू कर दिए थे कि जी सड़क ब्लॉक की है, फलां किया है, क्या कहेंगे कि मतलब आप देखिए ना, रेहाना डार साहिबा को किस तरह घसीटा गया है। क्या उन्होंने किसी पर हमला किया, उनके पास कुछ था क्या, उन पर डंडा डालते, क्या पिस्तौल डालते, किस तरह। पहले ही जो केसेस इन्होंने बनाए हुए हैं वो सबके सामने एक्सपोज हो गए हैं, वो तो अब जबरदस्ती सजाएं हैं। चले, इनका ख्याल था शायद दर्जनों लोग हम गिरफ्तार कर लेंगे, इतने ही निकलेंगे, कोई ज्यादा मसला नहीं होगा, क्योंकि इतना खौफ पैदा कर दिया है। लेकिन हजारों लोग निकल आए। तो 24 घंटे नहीं गुजरे अभी और हुकूमत को धचका लग चुका है। अब अगर तहरीक इंसाफ इसी तरह के एहतजाज जारी रखती है, ये निज़ाम ज़्यादा देर नहीं चल सकता। मामला इंटरनेशनलाइज हो चुका है, इंटरनेशनली इसको कवरेज मिल चुकी है, हर तरफ इसी की बात हो रही है। इमरान खान के केसेस दोबारा हाईलाइट हो गए हैं। तज्जियाकार ये कहने पर मजबूर है कि लोग जो निकले उनको पता था कि इनके घरों में अब छापे मारे जाएंगे, इनकी लिस्टें तैयार हो जाएंगी, जो गिरफ्तार होगा अब उसका नाम चढ़ जाएगा। आइंदा कभी भी एहतजाज की कॉल आई तो वो नहीं छोड़ा जाएगा। उसके घर, उसके बच्चे, बीवी, बहन भाई, वालिदैन, उनको तंग किया जाए, हरासा किया जाएगा। पुलिस पहले उनके घर पहुंचेगी, ताले तोड़ेगी, छापे मारेगी। इस सब के बावजूद लोग निकल आए। वीडियोज आई हैं कि पहले जाते हैं और सीसीटीवी कैमरे तोड़ते हैं ताकि वीडियोज ना बच जाए। अब सादा लिबास में लोग जाते हैं, सीसीटीवी कैमरे तोड़ते हैं, फिर पुलिस आती है, फिर पकड़ती है, हरासा करती है, फिर भी लोग निकल आए। यानी आप कारोबार तबाह करना बर्दाश्त कर ले, आप अपना घर बार तबाह करना बर्दाश्त कर ले, रूपोशी बार बार होने लगेगी। आप सोचिए तो सही कहां तक लेवल पहुंच चुका है। और जो कहते थे पंजाब मज़ाहमत नहीं करता, आज तो वो चीज नजर आ गई है और अगली दफा इससे काम बढ़ जाएगा। ये हुकूमत को खाया जा रहा है खौफ कि हम अब करेंगे क्या। इस तरह तो लोग निकल रहे हैं। तो जितना भी आप अपनी तरफ से इश्तिहारबाजी कर लें, जी हमने ये कर दिया, वो कर दिया, लोग अब हकीकत जान चुके हैं। तो इतना जबर तशद्दुद कभी पाकिस्तान की तारीख में नहीं था और उसके मुकाबले पर अब मज़ामत खड़ी हो गई है। ये बहुत बड़ी बात है। एक वीडियो ये भी वायरल हुई कि कराची में एक शख्स ने नकाब सा लिया हुआ था और वैसे तहरीक इंसाफ के झंडा लपेटा हुआ था। तो वहां पर किसी ने ऐसे, जो भी वहां लोग थे जो एहतजाज कर रहे थे, ज़ाहिर है वो कुछ ना कुछ पहचान होगी, भाई आप ये नकाब क्यों लिया हुआ है, इसको उतारो। हालांकि तहरीक इंसाफ के लोगों को तो लेना चाहिए कि भाई सीसीटीवी कैमरों में आ जाएंगे तो कल को पकड़ लेंगे, नहीं उतारो उतारो उतारो। तो वो घबरा गया,
اور اس کو کہا نہیں کون ہو تم بتاؤ, وہ بھاگا ہے باقاعدہ وہاں سے, بھاگا ہے. اچھا پولیس کچھ نہیں کہہ رہی. تو بیچ میں اس طرح کے بھی لوگ آ جاتے ہیں جو خدا نہ خواستہ کوئی انتشار پھیلا سکتے ہیں. تو تحریک انصاف نے بہت زیادہ ویجیلنس دکھائی ہے. یہ بھی ان کا ایک خاصہ رہا کہ وہ دیکھتے رہے کہ کوئی شخص ہمارے اندر آ کر اس طرح کا کام نہ کرے. اچھا اس کے ساتھ جناب تحریک انصاف کی لاہور میں پوری تیاری تھی. شوکت بسرا نے بھی ریلی کا انعقاد کیا اور باقی مختلف رہنماؤں نے بھی اپنی ریلی کا انعقاد کیا. پولیس بھی حیران رہ گئی ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, جہاں پر ہم نے ناکے لگائے وہاں پر بندہ ہی کوئی نہیں, جہاں پر ناکے نہیں وہاں پر ریلیاں نکل پڑیں. تو یہ بڑی اسٹریٹجی دی, اسی لیے تو پوچھ رہے تھے طلال صاحب کہ ہمیں بتاتے نا, ہم سیکورٹی دیتے, یہ کیا ہو رہا ہے. تو وہیں پر لگ گیا کہ ان کا تو سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے کہ اب وہ کہتے ہیں اب ان کو یاد آ رہا ہے کہ احتجاج کی اجازت دینا, جب مینار پاکستان کی مانگ رہے تب نہیں دے رہے تھے. پھر اب دیکھیے زلفی بخاری کا یہ پیغام آ گیا ہے کہ جی عمران خان بشرا بی بی کی حراست کے حوالے سے ہم دستاویزات اب جمع کر رہے ہیں اور اس معاملے کو انٹرنیشنلائز کریں گے, شاید اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر جائے جس طرح سے عمران خان نے بھی بات کی تھی. اور پھر یہ دیکھیے کہ پاکستان میں تو کل احتجاج ہو گیا, اب ڈبلن آئرلینڈ میں تحریک انصاف کے کارکنان اوورسیز پاکستانیز نے جو احتجاج کیا ہے اس کی بھی آ رہی ہیں, یعنی پوری دنیا میں جو احتجاج ہوا. پھر زلمے خلیلزاد امریکہ کی ایڈمنسٹریشن کا حصہ, افغانستان کو اب ڈائریکٹ ٹرمپ کے لیے وہ دیکھ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی بڑا اداسی کا دن ہے کہ 2 سال ہو گئے عمران خان کو جیل میں اور یہ بہت غلط ہے اور اس چیز کو دیکھنا چاہیے اور اب مفاہمت کی طرف بڑھنا چاہیے. تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیے تو ہر سطح پر یہی بات ہو رہی ہے. پھر تحریک انصاف چھا گئی ہے اور اس میں جناب سوشل میڈیا, خاص طور پہ اسلام آباد میں بچوں کی گفتگو اور ریحانہ ڈار کی گرفتاری, یہ ایسے ویژولز ہیں, ایسی تصاویر ہیں جو کبھی اب فراموش نہیں کی جا سکیں گی. حتیٰ کہ رانا ثناء اللہ کو سامنے بٹھا کر حامد میر صاحب نے ان کے سامنے یہ باتیں کی ہیں کہ جناب یہ بچے دیکھیں اگلی نسل بھی گئی آپ کے ہاتھ سے, وہ نہیں اب آپ کو ووٹ دے رہی, آپ اس کو زبردستی بلاتے ہیں کسی اور کام کے لیے, وہ عمران خان کے نعرے لگاتی ہے. اسلام آباد میں جو بچے تھے اور حامد میر صاحب نے ان کی ویڈیو چلائی, دکھایا, اور بچوں کے اندر کیا سوچ پیدا ہو گئی ہے کہ عمران خان کا ڈر لگائیں گے تو ہمیں اٹھا نہ لیا جائے. بچیاں بھی یہ کہہ رہی ہیں. تو یہ اس حکومت کے لیے کتنی بڑی چارج شیٹ ہے, کس قدر ان کے لیے شرمندگی کی بات ہے, آپ سوچئے. پھر جی حال یہ ہو گیا ہے اب کہ چونکہ یہ احتجاج اب لوگ کر رہے ہیں, لوگوں نے اس کی اونرشپ لے لی ہے اور بتا رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے تنگ آ گئے ہیں, کیا سارے لوگ ملک چھوڑ کر چلے جائیں, کیونکہ ملک میں بڑھتی ہوئی بے روزگاری, معاشی عدم استحکام اور کم تنخواہوں کے باعث رواں سال کے ابتدائی 6 ماہ میں تقریباً 3.5 لاکھ پاکستانی افراد ملک چھوڑ گئے ہیں. اور یہ خبر ہے جی 24 کی, وزیر داخلہ محسن نقوی کے چینل کی ویب سائٹ پر یہ خبر ہے. ملک چھوڑنے والے افراد میں اعلیٰ تعلیمی یافتہ افراد سمیت انتہائی تکنیکی افراد بھی شامل ہیں, جبکہ ڈاکٹر سمیت نرسز کے ملک چھوڑنے جانے سے ملک کے نظام صحت میں بھی مسائل بڑھنے لگے ہیں. حالیہ چند سال میں پاکستان سے نرسز بڑے پیمانے پر روزگار کی خاطر بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں اور مرد اور خواتین نرسز بہتر تنخواہ, محفوظ کام کے حالات اور پیشہ ورانہ ترقی کے مواقع کے لیے ملک چھوڑ رہے ہیں, جس سے پہلے سے دباؤ کا شکار طبی نظام مزید ابتر ہو رہا ہے. ڈاکٹرز اور دیگر تکنیکی افراد کی طرح نرسز کو خلیجی ممالک, برطانیہ اور کینیڈا سے جیسے ممالک پرکشش تنخواہیں دے رہے ہیں, بہتر ماحول ہے, اور اب یعنی نرسز ڈاکٹرز جا رہے ہیں دوسرے ممالک میں. تو کیا یہ 25 کروڑ لوگ ملک چھوڑ کر چلے جائیں؟ اس لیے اب وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ یہاں پر آزادی نہیں ہے, معیشت کا برا حال ہے, ہمارے لیے کچھ نہیں بچا. تو یہی اگر پریشر رہا تو وہ مشاہد حسین سید والی بات ہے کہ مقبول ترین لیڈر عمران خان ہے اور خود کچھ نہ کچھ سپیس کریٹ ہوگی ہی ہوگی, کیونکہ اس کی مقبولیت بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو یہ پرامن احتجاج یہی راستہ ہے آگے بڑھنے کا. اور اس احتجاج نے اب دیکھیے کہ 24 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی, تقریباً 24 گھنٹے ہو گئے جب سے یہ سٹارٹ ہوا, حکومت اس سکتے سے باہر نہیں آ سکی جو اس نے کریٹ کر دیا ہے. کہ اب یہ کیا 14 اگست کو بھی ایسے ہی کریں گے؟ اگلی کال تو اب 14 اگست کی ہے, وہاں کیا کہیں گے ہم لوگوں کو, پھر کرفیو لگا رہے ہیں, 14 اگست پہ لوگ نہیں نکل سکتے, جشن آزادی کے دن نہیں نکل سکتے, جھنڈے انہوں نے پاکستان کے اٹھائے ہوں گے, نعرے عمران خان کے ساتھ ساتھ لگا رہے ہوں گے, پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, دونوں کا کہہ رہے ہوں گے. تو اب اگلی ٹینشن حکومت کو یہ ابھی سے پڑ گئی ہے کہ اب کیا کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.